औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मशरिक़ वस्ता वो सरजमी जहां आखिर ज़मां से पहले आम तरीन वाक़यात, मार्के, जंग, खुरेजी, फितने सब कुछ होना है। और गुजरी नशिस्तों में बयां कर चुका कि मुस्तकबिल हाल और माजी को समझे बगैर दुश्वार तय हुआ करता है। मसलन जब मैंने कौम आद और समूद का जिक्र किया तो मकसद ना सिर्फ अज़ाब इलाही से नाफरमा कौमों की बर्बादी का जिक्र करना था, बल्कि बयां यूं भी जरूरी था कि उन इंतहाई इब्तिदाई दौर में कौम आद और समूद के साथ ही कदीम अरब खत्म हो गए। और आज हमें जो अरब मशरिक़ वस्ता या दुनिया भर में नजर आते हैं वो दो तरह के अरब हैं, असल अरब या कहतानी अरब, जो कि कौम अरब के एक शख्स कहतान की नस्ल से हैं, जिसके 24 बेटों में से एक का नाम यारब था, जिससे लफ्ज अरब निकला। दूसरे अरब जो कि असल अरब नहीं लेकिन बड़ी तादाद में मौजूद है, वो आज अदनानी अरब या अरब मुस्तारबा कहलाते हैं, जो कि हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम की नस्ल से हैं, जो अपनी वालिदा के साथ हिजरत करके मक्के तशरीफ ले आए थे और जो पहले अरबी नहीं बल्कि इब्रानी जबान बोलते थे। और फिर उनकी एक यमनी खातून से शादी हो गई थी और फिर उन्हीं से आगे अरब नस्ल चली। ये दोनों अरब हजरत नूह अलैहिस्सलाम के साहबजादे साम की नस्ल से हैं। आज के अरब हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम की नस्ल से हैं, क्योंकि दीगर वक्त के हाथों मिट गए। यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी अदनानी अरब थे और कबीला कुरैश भी, जबकि मदीना मुनव्वरा में मुकीम अरब यानी अंसार कहतानी या असल अरब थे, जिन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हमायत की। आज कई अरब ममालिक में असल या कहतानी और कुछ जगहों पे अदनानी या वो अरब जो यमन से हिजरत करके या महाजिर अरब भी जिनको कहा जाता है वो भी मुकीम है। गोया जिन्होंने मक्का से हिजरत की अरबों में वो यमन से खुद हिजरत करके आने वाले महाजिर अरब कहलाते हैं, जबकि मदीना में जहां हिजरत हुई वहां असल अरब नस्ल मुकीम कहलाती है। इन सब की आपस में रिश्तेदारियां हैं, यकसा अंदाज़े हयात है, लेकिन एक कबायली निजाम की मखसूस गहरी तफरीक बहरहाल इनमें मौजूद है। आज दुनिया में 450 मिलियन के लगभग अरबी जबान बोलने वाले मौजूद हैं और अरबी के हरूफ तहजी लातीनी हरूफ तहजी के बाद सबसे ज्यादा जबानों यानी अरबी समेत फारसी, पश्तो, उर्दू वगैरह में इस्तेमाल होते हैं। आखिर ज़मां यानी एंड ऑफ टाइम में अहादीस के मुताबिक दुनिया की आबादी बहुत कम रह जाएगी और ऐसा होने की जो मुमकिना वजह समझ में आती है वो एक बड़ी एटमी जंग है, एक बड़ी न्यूक्लियर वॉर, जिसके नतीजे में बड़ी कौमें, बड़े लोग, बड़ा इंसान खत्म हो गए। चुनांचे उसके बाद गालिबन आखिरी बड़े मार के शायद 6 या 7 अरब इंसानों के दरमियान में नहीं बल्कि उस दौर में मौजूद दुनिया की तमाम बड़ी आबादी लड़ने के लिए, क्योंकि मौजूद ही नहीं होगी और इंसान बड़े शहरों को छोड़ के अपनी जान बचाने के लिए दूर दराज कहीं पहाड़ी इलाकों की पनाह लेने पर मजबूर होगा, इसलिए उनके दरमियान होगा। मुस्तकबिल में क्या होगा ये सिर्फ अल्लाह की जात ही जानती है। मैं सिर्फ सदियों पहले बयान की गई सही अहदीस और सबसे बढ़ के कुरान शरीफ की आयात से असर हाजिर या मुस्तकबिल की तस्वीर कशी करने की कोशिश कर रहा हूं और हर मुमकिन एहतियात के बावजूद गलती का चूंकि भरपूर इम्कान है, इसलिए मैं अल्लाह ताला से माफी का इस सिलसिले की हर नशिस्त में अदा होते हर लफ्ज पे तलबगार है। आखिरी मार के चूंकि सरजमीन अरब यानी यमन, शाम, नजद और हिजाज और बैतुल मक़दस समेत मशरिक़ वस्ता के कई इलाकों के अलावा वस्ती एशिया या फिर उस खित्ते में जहां जिसे खरासान भी कहा जाता है वहां होंगे। इसलिए गुफ्तगू के दौरान इन इलाकों और यहां बस्ती कौमों का कुछ माजी भी बयान करता हूं। खित्ते अरब का जिक्र इसलिए इस मरहले पे लाजिम कि चूंकि इमाम मेहदी का ज़हूर दौरान तवाफ काबे में होगा और उनकी तरफ मदीने से आता एक लश्कर जमीन में धंस जाएगा या फिर हरम शरीफ के अंदर और बाहर खुरेजी और एक अरब बादशाह की मौत के बाद जंग और 3 बादशाहों के बेटों की काबे भी कब्जे की नाकाम कोशिश, ये सब कुछ मक्का में होगा। इसलिए इन तमाम जगहों का बताना भी जरूरी है, क्योंकि पहला वाकया यानी जरूर इमाम मेहदी वहां होगा, जिसके बाद दीगर वाकयात वहां से फैलेंगे। इसलिए कुछ जिक्र अरब, सऊदी अरब, मक्का, मदीना, जद्दा, तबूक, ताइफ यानी सऊदी अरब के तमाम अहम तरीन शहर हिजाज में है, जबकि दारुल हुकूमत यानी रियाद नजद में है, जिसकी अहमियत सिर्फ यह है कि वहां
سعودی خاندان موجود ہے جس کا تعلق ہی اس علاقے سے، گویا اصل مقام حجاز ہے۔ انیس سو 32 میں سعودی عرب کی بنیاد شاہ عبدالعزیز السعود نے رکھی، جنہوں نے اپنی فتوحات کا آغاز 1902 میں اپنے آبائی شہر نجد سے کیا تھا۔ 1922 تک انہوں نے پہلے تمام نجد اور پھر 1925 میں حجاز پر بھی قبضہ کر لیا۔ یہ سعودی عرب بنانے کی تیسری کوشش تھی جو کامیاب ہوئی، کیونکہ اس سے پہلے خاندان آل سعود 130 سال سے نجد سمیت دیگر علاقوں پر قبضے کی کوشش کر رہا تھا، لیکن ان تمام کوششوں میں اسے ناکامی کا سامنا رہا تھا۔ اور آخری کوشش کے بعد 1890 میں جب شاہ عبدالعزیز صرف 15 سال کے تھے تو ان کے خاندان کو ریاض سے پہلے قطر، پھر بحرین اور پھر کویت کی طرف جلا وطن کر دیا گیا۔ اور اس سے پہلے جب 1744 عیسوی میں ان کے جد امجد محمد بن سعود انہوں نے امام عبد الوہاب کے ساتھ مل کے سعودی ریاست بنانے کی کوشش کی تھی، تو اس وقت 1818 میں عثمانی کمانڈر، کیونکہ سلطنت عثمانیہ تھی، تو عثمانی کمانڈر محمد علی پاشا نے مصر سے آ کے یہ کوشش ناکام بنا دی۔ سعودی خاندان ایک چھوٹی سی ریاست نجد میں 1824 میں قائم کرنے میں کامیاب ہو گیا تھا، لیکن ایک اور عرب قبیلے راشدیہ نے اسے بھی 1896 میں ختم کر دیا۔ لیکن جب عبدالعزیز نے تیسری کوشش کی تو امام عبد الوہاب کے حامیوں نے، جنہیں اخوان کہا جاتا تھا، ان کی ریاض پر قبضے اور پھر سعودی عرب کے قیام میں ان کی مکمل مدد کی۔ یہ ذہن میں رہے کہ امام عبد الوہاب کے یہ پیروکار یعنی اخوان مصر میں جنم لیتی اخوان المسلمون کی تحریک سے بالکل مختلف تھے۔ مذہب کے حوالے سے ان کا موقف انتہائی سخت ہوا کرتا تھا، چنانچہ کچھ عرصے کے بعد ان کا شاہ عبدالعزیز سے اختلاف پیدا ہو گیا۔ یہ اہل تشیع کو زبردستی سنی بنانے کے حامی تھے اور قیدیوں بشمول خواتین اور بچوں کو شدید سزائیں دینے کے حق میں تھے۔ انہوں نے شاہ عبدالعزیز کے 2 بیٹوں یعنی فیصل کے برطانیہ اور سعود کے مصر جانے پر بھی شدید اعتراضات کیے، اور پھر ان کی بغاوت اس قدر بڑھ گئی کہ انہوں نے عبدالعزیز کو جب قتل کرنے کی کوشش کی تو عبدالعزیز نے برطانوی فوج کی مدد سے سبیلا کے مقام پر مارچ 1929 میں انہیں مکمل طور پہ کچل دیا۔ ان کے ہم رہنما سلطان العتیبی کو قتل کر دیا گیا اور باقی اخوان جنہوں نے ہتھیار ڈال دیے ان کے لیے ایک علیحدہ فوجی دستہ حرس الوطنی تشکیل دیا گیا، جو آج سعودی عرب میں 1 لاکھ سے زیادہ افرادی قوت کے ساتھ موجود ہے۔ وہ نیشنل گارڈز بھی کہلاتا ہے اور ان کے فرائض میں سعودی شاہی خاندان کی حفاظت اور اندرونی اور بیرونی سازشوں سے محفوظ ہے۔ یہاں یہ تذکرہ بھی انتہائی ضروری کہ 1989 میں جب مسجد الحرام پہ قبضہ ہوا جو کہ کئی روز تک جاری رہا اور جس کا ذکر میں پہلے کر چکا ہوں، اس گروہ کا سربراہ جوہیمان العتیبی کئی سال پہلے شاہ عبدالعزیز کے ہاتھوں قتل ہونے والے اخوان کے سربراہ سلطان العتیبی کا بیٹا تھا۔ عبدالعزیز نے 1932 میں نجد اور حجاز دونوں کو ضم کر دیا اور اس طرح سعودی عرب وجود میں آ گیا۔ حجاز پر قبضہ شریف مکہ حسین ابن علی کو شکست دینے کے بعد ہوا۔ یہ وہ شریف مکہ تھے جنہوں نے پہلی جنگ عظیم کے دوران عثمانی خلافت کو کمزور ہوتا دیکھ کے بغاوت کے بعد خود کو خلیفہ کا لقب دے دیا تھا۔ یہ حجاز پر حکمرانی کرنے والے آخری ہاشمی تھے جنہیں اس منصب پہ عثمانیوں نے ہی مقرر کیا۔ عرب سنی امام حسین بن علی کرم اللہ وجہہ کی نسل سے تعلق رکھتے اشخاص کو سید، جبکہ امام حسن بن علی کرم اللہ وجہہ کی اولاد کو شریف کہتے ہیں، جبکہ اہل تشیع دونوں کی اولادوں کو سید کہتے ہیں۔ گویا 1925 تک امام حسن بن علی کرم اللہ وجہہ کی اولاد سے تعلق رکھتے شریف مکہ وہاں حکمران رہے، اور پھر جب ان کی خود ساختہ خلافت کا خاتمہ بھی عثمانی خلافت کے خاتمے کے ساتھ ہو گیا تو وہ پہلے قبرص اور پھر وہاں سے اردن چلے گئے۔ وہاں ان کے ایک بیٹے عبداللہ کو سلطنت برطانیہ نے
انعام کے طور پہ اردن کا بادشاہ بنا دیا، کیونکہ انہوں نے لارنس آف عربیہ کے ساتھ مل کر عثمانیوں کے خلاف برطانیہ کا ساتھ دیا تھا۔ 20 جولائی 1951 کو اردن کے شاہ عبداللہ اپنے 15 سالہ بیٹے کے ساتھ یروشلم میں مسجد اقصی نماز پڑھنے گئے تو ان کو ایک فلسطینی نے گولی مار کے قتل کر دیا، جس کے بعد ان کے بیٹے طلال کو اردن کا بادشاہ بنا دیا گیا، جو کہ ذہنی مریض ہونے کے باعث ایک ہی سال میں اقتدار سے الگ کر دیے گئے، اور پھر ان کے بیٹے 17 سالہ شہزادہ حسین بن طلال کو بادشاہ بنایا گیا، جو کہ اردن پر 1952 سے لے کے 1999 میں اپنی وفات تک حکمرانی کرتے رہے، اور جنہیں ہم شاہ حسین کے نام سے جانتے ہیں، اور جو کہ اردن کے موجودہ شاہ عبداللہ کے والد۔ جہاں انگریزوں نے شریف مکہ کے ایک بیٹے کے خاندان کے حوالے اردن بطور انعام کر دیا، وہیں شریف مکہ کے دوسرے بیٹے فیصل کو انگریزوں کا ساتھ دینے کے انعام کے طور پہ پہلے عراق و شام اور پھر عراق کی بادشاہ دے دی گئی، لیکن وہ 1933 میں انتقال کر گئے، اور ان کے بیٹے غازی بن فیصل نے تخت سنبھالا، اور 9 سال تک حکمرانی کے بعد وہ ایک پراسرار حادثے میں انتقال کر گئے، جس کے بعد ان کے بیٹے فیصل دوم کو 14 سال کی عمر میں عراق کے آخری ہاشمی بادشاہ کے طور پہ حکمرانی کا موقع ملا، کیونکہ 1958 میں عراق میں ہوتی بغاوت میں ہاشمی خاندان کو قتل کر دیا گیا، اور شورشوں کا ایک ایسا نیا سلسلہ وہاں شروع ہوا جس کے بعد آگے جا کے وہ صدام حسین کے اقتدار پہ ختم ہوا، لیکن ہاشمی خاندان وہاں سے ہمیشہ کے لیے ختم ہو گیا، اور آج صرف اردن میں موجود ہے۔ یہ ہاشمی خاندان اردن کے علاوہ دنیا کے دیگر علاقوں میں انتہائی مختصر نمائندگی رکھتا ہے۔ ایک مختصر سا وقفہ اور اس کے بعد دوبارہ حاضر۔ خوش آمدید۔ وہ اہم حدیث ایک بار پھر یاد دلا دوں کہ آخر الزمان میں عرب قبائل میں سب سے پہلے قریش کا قبیلہ ختم ہوگا، اور یہ بات بھی ذہن میں رہے کہ ماضی و حال کے کئی جہادی گروہ اسرائیل کے بجائے حجاز کا رخ کیوں کرتے ہیں؟ یہ سوال اکثر پوچھا جاتا ہے، اس لیے کہ امام مہدی کا ضرور کعبے سے ہوگا، دوران طواف اور بیت المقدس سے متعلق واقعات یا بڑے مارکے اس کے بعد ہوں گے، جیسا کہ ان گروہوں کو یقین ہے۔ گویا واقعات کی کڑیاں آگے بڑھنے سے پہلے مکہ سے امام مہدی کا ظہور لازم ہے۔ پھر اس نقطے پہ بھی زور دینا ہوگا کہ حجاز عام ہے، نجد نہیں، اس لیے نہ صرف جہادی تنظیموں بلکہ جھوٹے مہدی بھی سیاہ پرچموں کے ساتھ مکے کا رخ کریں، رعایت کریں۔ دونوں مسالک کے درمیان صدیوں پرانے اختلافات کی تفصیل میں جائے بغیر، جو کہ اس گفتگو کا قطعاً موضوع نہیں، یہ وضاحت لازم ہے کہ اہل سنت کے نزدیک امام مہدی پیدا ہوں گے، اہل بیت سے ہوں گے، اور ان کا نام محمد بن عبداللہ ہوگا، اور وہ خلافت قائم کریں گے، وہ خلافت جو 4 خلفائے راشدین کے بعد ملوکیت یا بادشاہت کا روپ دھار کے ختم ہو گئی تھی، جبکہ اہل تشیع کے نزدیک امام مہدی پیدا ہو چکے ہیں، غیبت کبریٰ میں ہیں، یعنی 12ویں امام غائب ہیں، جو کہ دنیا میں موجود ہیں اور ایک مقررہ وقت پہ دوبارہ ظاہر ہوں گے، اور ان کا نام محمد بن حسن العسکری ہے، یعنی وہ 11ویں امام حسن العسکری کے صاحبزادے ہیں۔ یہ تذکرہ یوں ضروری کہ ماضی کی طرح آج کے تمام تنازعات، تمام لڑائی جھگڑے جو مشرق وسطیٰ کو اپنی آغوش میں لے چکے ہیں اور جو کچھ وہاں مستقبل میں ہونے جا رہا ہے، تمام تر سیاست وہاں مکمل طور پہ مذہب اور مسالک سے جڑی ہے۔ 70 کی دہائی میں جب ایران پر رضا شاہ پہلوی کی حکومت تھی تو عراق میں آیت اللہ باقر الصدر نجف میں انتہائی فعال تھے، اور اپنی جلاوطنی کے دوران آیت اللہ خمینی بھی ان سے مسلسل رابطے میں تھے۔ یہ دونوں شخصیات عراق میں صدام حسین کی بعد پارٹی کے سوشلسٹ نظریات اور ایران میں رضا شاہ پہلوی کی سیکولر امریکہ نواز حکومت، ان دونوں کی مخالفت میں اکٹھی تھی۔ اور جب آیت اللہ خمینی نے ولایت فقیہ کے تصور کو جامع انداز میں پیش کیا، جہاں امام غائب یعنی 12ویں امام کی غیر حاضری میں مرجع عام سیاسی اور مذہبی امور پہ فیصلہ دے سکتا ہے، تو کئی شیعہ علماء نے اس تصور سے اختلاف کیا، لیکن عراق میں آیت اللہ باقر الصدر نے ان کی توثیق کی، اور نتیجتاً آخر زمان میں امام مہدی کے دوبارہ ظہور پذیر ہونے کے بارے میں صدیوں سے جاری بحث نے ایک نیا رخ اختیار کیا۔ 1977 میں آیت اللہ صدر نے 50 صفحات پر مشتمل ایک کتاب اس موضوع پہ تحریر کی، جس کے 8 میں سے 4 ابواب
इमाम मेहदी के गैबत कुबरा के बारे में है, 2 उनकी तवील जिंदगी के असबाब और 2 आखिर ज़मां में इमाम मेहदी के किरदार के बारे में। आयतुल्लाह सदर ने लिखा कि इमाम मेहदी हमारे दरमियान रहते हैं, हम सबके मसाइल और मुसीबतों को देखते हैं, हमारी खुशियों में शरीक होते हैं और बेताबी से उस घड़ी का इंतजार कर रहे हैं जब वो खुद दुरुस्त समझे और अपने आप को जाहिर कर दे। उन्होंने मजीद लिखा कि 2 शख्सियात को दुनिया में अरसर नौ तरतीब देने का हुक्म अल्लाह ताला ने दिया है। पहले नूह अलैहिस्सलाम जिनकी उम्र 950 साल बयान होती है, और दूसरे इमाम मेहदी जो 1000 साल से जायद मुद्दत से जमाने की आंखों से ओझल है। बाकर सदर ने यह भी लिखा कि हालात तेजी से ज़हूर मेहदी की तरफ बढ़ रहे हैं, और क्या यह जरूरी नहीं कि हम ना सिर्फ रूहानी बल्कि अस्करी तौर पर भी खुद को इन बातों के लिए तैयार करें। 1977 में इस तहरीर के बाद सद्दाम हुसैन की जानिब से आशूर पे पाबंदी लगा दी गई। नतीजतन नजफ और करबला के कई इलाकों में हंगामे फूट पड़े। कई शिया उलमा ने इराक छोड़ के लिबनान में पनाह ली, जिनमें आयतुल्लाह हसन शिराजी भी थे, जिन्होंने इमाम मेहदी के ज़हूर से मुतालिक बाकर सदर के नजरियात की मुकम्मल हमायत कर दी। 2 साल बाद रजा शाह पहलवी की हुकूमत ईरान में खत्म हो गई, और जब आयतुल्लाह खुमैनी ईरान वापस पहुंचे तो लाखों अफराद ने उनका इस्तकबाल किया और ईरान में इस्लामी इनकलाब की बुनियाद पड़ी, जिसके नतीजे में इराक में भी तमाम शिया तहरीकें सद्दाम हुसैन के खिलाफ दोबारा मुतहरिक हो गई। अगरचे इराक के बाकर सदर को यकीन था कि वो सद्दाम हुसैन की मौजूदगी में ईरान जैसा इनकलाब इराक में नहीं ला सकते, लेकिन फिर भी उन्होंने सद्दाम हुसैन और बाथ पार्टी के खिलाफ फतवा जारी कर दिया और नतीजतन उन्हें अप्रैल 1980 में शहीद कर दिया। और उसके चंद माह बाद तमाम सुन्नी अरब ममालिक ने अमेरिका की हमायत के साथ इराक की क़ियादत में ईरान पर हमला किया। ईरान इराक जंग। लिबनान में बाथ पार्टी के कमांडोज ने आयतुल्लाह शिराजी को भी मार दिया, और कई शिया उलमा ने दमिश्क में हजरत ज़ैनब रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के मज़ार में पनाह ली, या फिर जनूबी लिबनान में पहुंचकर आयतुल्लाह फजलुल्लाह की अमल जमात में शमूलियत इख्तियार कर ली। लेकिन जो ही इस जमात ने इजराइल से मुफाहमत की तो उस जमात की सफों में भी बगावत हुई, और फिर जब इजराइल की फौज लिबनान में इस बागी गिरोह को कुचलने के लिए दाखिल हुई तो मद्दे मुकाबिल बागी गिरोह की क़यादत उस शख्स के हाथ में थी जो कि बाकर सदर की इमाम मेहदी के बारे में लिखी गई तहरीरों पर मुकम्मल यकीन रखता था, और जिसे आज हिजबुल्लाह के सरबराह सैयद हसन नसरुल्लाह के नाम से दुनिया जानती है। इस दौरान इराक और लिबनान में मुतअद्दिद किताबें इमाम मेहदी के हवाले से लिखी जाती रही, खसूसन जनूबी लिबनान में मुकीम अहम मुसन्निफ कमाल सुलेमान जो तुर्की के सख्त मुखालिफ थे, सैयद नजीब मोहम्मद की किताबें साइंसी अंदाज में आखिर ज़मां की वजाहत के साथ सामने आती रही और ये नुक्ता बयान करती रही कि इमाम मेहदी के ज़हूर में ताखीर की वजह यह है कि मुसलमान आपस में लड़ रहे हैं, खाना जंगी का शिकार है, और चूंकि उसके नतीजे में मुसलमानों के दुश्मन ताकतवर हो रहे हैं, जिन्होंने आगे जाके सुफियानी के लश्कर का इमाम मेहदी से जंग के वक्त साथ देना है, इसलिए इमाम के ज़हूर से पहले इस कमजोरी का खात्मा जरूरी है। एक वक्फा और वक्फे के बाद दोबारा से खुश आमदीद। आयतुल्लाह बाकर की शहादत के बाद उनके शागिर्द आयतुल्लाह सादिक सदर ने जंग को आगे बढ़ाया और इराक के अहम तरीन शिया आलिम की हैसियत इख्तियार कर ली। वो इमाम मेहदी पर मुतअद्दिद तसानीफ लिख चुके थे, लेकिन उनकी ना सिर्फ सद्दाम हुसैन से दुश्मनी जल्दी शिद्दत इख्तियार कर गई, बल्कि कई शिया उलमा से भी उनके फिकही इख्तिलाफात बढ़ते चले गए, जिनमें आयतुल्लाह सिस्तानी भी शामिल थे। 2 फरवरी 1999 को आयतुल्लाह सादिक सदर नजफ की एक मस्जिद से अपने 2 बेटों के हमराह नमाज पढ़ के निकल रहे थे तो उनकी गाड़ी पर चारों तरफ से घेर कर शदीद फायरिंग की गई और नतीजतन वो अपने 2 बेटों के साथ शहीद हो गए, जबकि तीसरा बेटा जो उस वक्त 25 बरस का था वो जिंदा बच गया। और 2003 में जब इराक पर अमरीकी हमला हुआ तो इस दौरान वो बेटा मेहदी आर्मी की क़यादत करता हमारे सामने आया, यानी मुक्तदा सदर। मुक्तदा सदर ने इराक की सुन्नी जिहादी तंजीमों से भी राब्ता किया और 2004 में अमरीकी फौज के खिलाफ कार्रवाइयां शुरू कर दी।
اس دوران 3 ماہ تک وہ حضرت علی کرم اللہ وجہ کے مزار کے اندر محصور ہو کے بھی لڑتے رہے، اور اس دوران آیت اللہ سستانی لندن علاج کے لیے منتقل ہو گئے۔ اس دوران امریکی اور اتحادی فوج کو تمام تقاریر میں مقتدی صدر دجال یا دجالی قوتیں کہہ کر پکارتے رہے، اور ان کے جنگجو ساتھی بھی قابض افواج کے ساتھ ساتھ صدام حسین کی باتھ پارٹی کے رہنماؤں کو چن چن کے قتل کرتے رہے۔ لیکن بعد میں مختلف قوتوں کے درمیان امریکی نگرانی میں ہی انتخابات منعقد ہوئے، اتفاق ہو گیا، گویا قیادت عراق کی سیاست میں حصہ لے رہی تھی اور ماتحت پیروکار اب تک دجالی قوتوں کے خلاف لڑ رہے تھے۔ جب معاملہ زیادہ متنازع ہو گیا تو 2007 میں ایک بار پھر آپس میں لڑائی ہوئی۔ حکومت مخالف اور حکومت اتحادیوں کے درمیان شدید لڑائی کربلا میں ہوئی، اور آیت اللہ سستانی کو ایک بار پھر یہ بیان دینا پڑا کہ یہ باہمی تصادم امام مہدی کے ظہور میں مزید تاخیر کا سبب بن رہا ہے، اور جب تک یہ خوریزی ختم نہیں ہوتی امام مہدی کی جلد آمد کی توقع نہ رکھی جائے۔ ایران نے اس تمام عرصے کے دوران عراق میں جاری مختلف اہل تشیع گروہوں کے درمیان تصادم سے خود کو مکمل طور پہ الگ رکھا، اور غالباً وہاں یہ سوچ پروان چڑھ رہی تھی کہ عراق میں شیعہ باہمی تصادم کے نتیجے میں جنم لیتی کمزوری کے بعد مستقبل میں ظہور پاتے منظرنامے میں پھر ایران کو کلیدی کردار دینے پہ مجبور ہو جائے گی۔ اور پھر کچھ عرصے کے بعد ایسا ہی ہوا کہ دولت اسلامیہ یا داعش کے ابھرتے ہی لبنان سے لے کر شام تک کے شیعہ علماء کربلا اور نجف سے زیادہ پھر تہران کی طرف مدد کے لیے دیکھنے لگے۔ داعش نے اپنی جنگ کی ابتدائی اہل تشیع کے خلاف فتووں اور ان کے قتل سے کیا، جس کے لیے انہوں نے بھی آخر الزماں یا اینڈ آف ٹائم سے پہلے سرزمین پہ باطل قوتوں کے مکمل خاتمے کو بطور دلیل استعمال کی۔ گویا آپس میں برسر پیکار ان جہادیوں کے پس پردہ جو بھی عالمی یا علاقائی طاقتیں ہوں، ان کے اپنے معاشی یا سیاسی مقاصد ہوں، قدرتی وسائل سے لے کے خطے پہ بالادستی تک کے لیے منصوبہ بندی ہو، تیل کا کھیل ہو، بندرگاہوں کے لیے لڑائی ہو، لیکن ان کے لیے لڑتے گروہوں کے ہاتھوں خوریزی کے لیے آخر الزماں میں اس علاقے کی اہمیت ہی ہمیشہ ان کے سامنے بیان ہوتی ہے، یعنی جو لوگ لڑ رہے ہوتے ہیں۔ تمام تر پروپیگنڈا لٹریچر اس مواد سے بھرا ہے جہاں خود کو حق اور مد مقابل کو باطل قرار دے کر موجودہ افراتفری کو فیصلہ کن مارکا قرار دیا جا رہا ہے، آخری زمانے کی جنگوں سے تشبیہ دی جا رہی ہے۔ تو پھر سچ اور جھوٹ کے درمیان فرق کیسے کیا جائے؟ مشرق وسطیٰ سے متعلق جو دیگر احادیث بھی ہمیشہ علماء کی انتہائی توجہ کا مرکز رہی، ان میں سے ایک عرب بادشاہ کے مرنے کے بعد جنم لیتے فسادات، اور دوسری قسطنطنیہ یا قسطنطنوپل کی فتح۔ قسطنطنیہ 700 سال قبل مسیح آباد ہوتا ہے، قدیم شہر جس کا نام رومن شہنشاہ کانسٹینٹائن کے نام پہ رکھا گیا، لیکن یہ اس سے پہلے بھی تاریخ میں موجود تھا اور مختلف ناموں سے پہچانا جاتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وہ حدیث مبارکہ بیت المقدس کی آبادی مدینہ کی تخریب کا سبب ہے، اور مدینہ کی تخریب کاری بڑی جنگ کا سبب ہے، اور جنگ و جدال قسطنطنیہ کی فتح کا سبب ہے، اور قسطنطنیہ کی فتح دجال کے نکلنے کا سبب ہے۔ 1923 میں خلافت عثمانیہ کے خاتمے کے بعد قسطنطنیہ کا نام تبدیل کر کے استنبول رکھ لیا گیا اور دارالحکومت بھی انقرہ منتقل کر دیا گیا۔ علماء دین کے نزدیک یہ انتہائی حیران کن اور پراسرار سا واقعہ تصور ہوتا ہے کہ آخر مصطفیٰ کمال پاشا نے کیوں ایک ایسے شہر کا نام بدل دیا جس کا نام یمن یا بلد الشام کی طرح احادیث میں موجود ہے۔ اور پھر بہت سے ترک علماء کے مطابق انہوں نے پھر وضاحت کی کہ قسطنطنیہ کی جس فتح کا ذکر احادیث میں آخر الزماں کی اہم علامت کے طور پہ بیان ہوتا ہے، وہ فتح تو کئی صدیوں پہلے عثمانیوں کے ہاتھوں ہو چکی ہے، لیکن علماء کی بڑی تعداد اس بات پہ متفق ہے کہ قسطنطنیہ کی جس فتح کا ذکر احادیث میں ہے وہ آرماگیڈن یا ملحمۃ الکبریٰ کے بعد ہوئی، جو کہ اب تک نہیں ہوئی۔
उसके बाद ज़हुर दज्जाल होगा, फिर कुस्तुनतुनिया की फतह होगी। लेकिन ये सवाल अहम कि जिस शहर का नाम लेके फतह का जिक्र किया गया, ना सिर्फ उसका नाम ही बदल दिया गया बल्कि ये भी कि उसके नाम के इस्तेमाल के खिलाफ ही कानून बन गए। आप कुस्तुनतुनिया का नाम नहीं ले सकते। गुजरे चंद सालों के दौरान तुर्की, जो मशरिक वस्ता के दीगर ममालिक से खुद को अलग रख के एक इंतहाई मजबूत रियासत के तौर पर उभर रहा था और एक मॉडल, तुर्की मॉडल कहलाता था, मॉडर्न इस्लामी रियासत, अब दाइश और कुर्द अलहदगी पसंदों समेत कई अनासिर के हदफ में। दाइश के खिलाफ कुर्दों की लड़ाई अंकारा के लिए खतरा है, क्योंकि वो अपने लिए अलहदा मुल्क चाहते हैं कुर्द, और ये कुर्द अपने उस रहनुमा पे फख्र करते हैं जो सलीबी जंगों का फातेह और तारीख इस्लाम का अजीम सिपह सालार सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी था, वो भी कुर्द था। कुस्तुनतुनिया का नाम क्या किसी खौफ की वजह से तब्दील किया गया? मशरिक वस्ता से मुतल्लिक ही इस हदीस मुबारक पे गौर फरमाइए। सैयदना अब्दुल्लाह बिन अमरू रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अनकरीब एक फितना होगा जो अरब को घेर लेगा, उसके मख्तूलीन जहन्नुम में जाएंगे और उसमें जबान का इस्तेमाल तलवार के इस्तेमाल से ज्यादा सख्त होगा। इस हदीस में गौर फरमाइए, जो अरब को घेर लेगा यानी तमाम मसालिक के लोग उसमें होंगे, तमाम अरब, चाहे शिया हो, चाहे सुन्नी हो, या कोई किसी भी और मजहब से हो, तमाम अरब। और कत्ल होने वाले जहन्नुम में इसलिए जाएंगे कि वो दुनिया के लिए लड़ रहे हैं। उनका कत्ल व कताल अल्लाह के दीन की सरबुलंदी के लिए और ना ही जुल्म से दिफा या हकदार की मदद के लिए, बल्कि उनका मकसद सिर्फ एक दूसरे पर सरकशी करना और जंग करना, मालो मताह के लिए, दौलत हासिल करने के लिए, ताकत हासिल करने के लिए, इक़्तिदार हासिल करने के लिए। इस हदीस में जबान से मुराद कि उसका इस्तेमाल तलवार से ज्यादा सख्त होगा। जबान से यहां मुराद गालिबन ताना जनी करना या लोगों को इस जंग में शामिल होने की तरगीब देना, इसलिए जबान का असर तलवार से ज्यादा सख्त होता है। एक और से यह हदीस पे गौर फरमाइए। हजरत उमर बिन आस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कयामत उस वक्त कायम होगी जब नसारा तमाम लोगों से ज्यादा होंगे और उनमें 4 खसलतें होंगी। पहली ये कि वो आजमाइश के दौर में सबसे ज्यादा परेशानियों का सामना करने वाले होंगे। दूसरी ये कि वो मुसीबत ज़दा लोगों का जल्द अजाला किया करेंगे। तीसरा ये कि वो तमाम लोगों में मस्कीन और कमजोर तरीन होंगे। और चौथी ये कि वो लोगों में सबसे ज्यादा बादशाहों को जुल्म करने से रोकेंगे। लेकिन मशरिक वस्ता के बारे में ही वो अहम तरीन अलामत के एक अरब बादशाह की मौत के बाद उसकी औलादों में झगड़ा। गुफ्तगू जारी रहेगी। अपना दोस्तों, रिश्तेदारों, बिल्दनवा के लोगों का सब ख्याल रखिएगा। अल्लाह।